पूरा अंधेरा होता है, चारों तरफ अंधेरा होता है, सिर्फ सितारे चमकते हुए नजर आते हैं। आसमान वाले जमीन वालों को देखते हैं ना, तो जमीन पर पूरा अंधेरा छाया रहता है, लेकिन वो लोग चमकते हुए नजर आते हैं, उन लोगों के चेहरे चमकदार होते हैं जो मस्जिद तामीर करते हैं और मस्जिद की खिदमत करते हैं। और जब क़यामत का दिन होगा तो वो बंदा जिसने मस्जिद तामीर करवाई या मस्जिद की खिदमत की, मस्जिद के साथ मोहब्बत रखी, उनको मुत्तकी और परहेजगार लोगों के साथ उठाया जाएगा। दुनिया में तमाम अमाल अच्छे अमाल हैं, नमाज, रोज़ा, ज़कात, खैरात, लेकिन मस्जिद तामीर करने से बढ़कर कोई अच्छा अमल नहीं है। मस्जिद की खिदमत करना, मस्जिद में एक ईंट भी लगाना, इससे बढ़कर कोई बड़ी नेमत नहीं है। और मस्जिद बनाना ऐसा अमल है कि आप अब खैरात करते हैं। फॉर एग्जांपल, मिसाल तौर आपने जो है एक बिस्किट खैरात किया, अल्लाह के नाम पर दिया, बेटा ले बिस्मिल्लाह। अब ये अजर मुझे मिला, मैंने इस बच्चे को ये बिस्किट दिया, ये अजर वक्ती तौर पर मुझे मिला। इस बच्चे ने खाया, मैंने दिया, ये एक बिस्किट का अजर मुझे मिला, बस ये वक्ती तौर पर। आप किसी को पानी पिलाएं, किसी को खाना खिलाएं, किसी की मदद कर दें, तो ये अजर तो है, लेकिन उसी टाइम पर ख़त्म हो जाएगा। लेकिन जब आप मस्जिद तामीर करते हैं, मस्जिद में आप सरमाया लगाते हैं, एक सीमेंट की बोरी लगा दी, एक ईंट लगा दी, 200-400 ईंटें आपने जमा कर दी, एक सरिया लगा दिया। अब जब तक वो सरिया, वो ईंट, वो सीमेंट और वो जो आपने थोड़ा बहुत 1 रुपया भी मस्जिद में खर्च किया, जब तक मस्जिद रहेगी, जब तक उसमें नमाजी नमाज पढ़ते रहेंगे, जितने नमाजी आएंगे, अब जुमा होगा, ईद होगी, नमाज होगी, उसमें कोई कुरान की तिलावत करेगा, कोई अल्लाह को सजदा करेगा, दुआ मांगेगा, जितना अजर अल्लाह उन नमाजियों को, तिलावत करने वालों को, कारियों को और नमाजियों को, रोज़े रखने और खोलने वालों को अजर लाजमी है। इसमें कोई एतकाफ भी बैठेगा, मस्जिद में कोई इबादत भी करेगा, रोज़ा इफ्तार करेगा, इसमें महफिल होंगी, अल्लाह ताला का नाम लिया जाएगा, दीन की तबलीग होगी, फिर वहाँ से लोग सुधरेंगे, दीन की बात सीख कर वो आगे जाकर अमल करेंगे, आगे जाकर पैगाम पहुँचाएंगे। अब जब तक वो अमाल करते रहेंगे, उसका अजर और सवाब उनको तो मिलेगा, लेकिन जिन्होंने मस्जिद तामीर करवाई, मस्जिद में हिस्सा डाला, अल्लाह उन्हें भी उसका अजर अता फरमाता रहेगा। यानी मस्जिद की अब यानी कि मिसाल तौर ले लें कि उसकी उम्र 100 साल है, 100 साल तक मस्जिद आपने तामीर करवाई, अब माशाल्लाह ये तो मजबूत मस्जिद आप बना रहे हैं, कालमों पर खड़ी है, 200 साल बांध लें, 200 साल तक हम तो नहीं जिएंगे ना, हम मर जाएंगे, हमारी क्या उम्र है। हो सकता है कि 1 हफ्ता, 1 साल, 2 साल, जितनी अल्लाह ताला ने ज़िंदगी लिखी है, कब्र में चले जाएंगे, लेकिन वो सरमाया जो हमने अल्लाह के घर में लगाया, हम मर जाएंगे लेकिन हमारा अमल जारी हो जाएगा, ये सदका जारिया कहलाता है। समझ में आई बात आपको? तो ये मैं अपने अहबाब को कहता हूँ कि मस्जिद को तामीर करने में आप सब खुद भी शामिल हों, अपने अहबाब को भी शामिल करें। देखिए ना, जो भी मिल्कियत आती है वो खर्च होने के लिए आती है। जो आपने 1000 रुपया भी कमाया, हमेशा रहने के लिए नहीं होता, लाजमी है, महंगाई है, खर्च बढ़ते जा रहे हैं, हर एक को अपने ज़िंदगी के मामलात का पता है, लेकिन वो पैसा जो आपने अपनी ज़ात पर खर्च किया वो तो आपको नफ़ा पहुंचाएगा, लेकिन जो आपने अपने औलाद को, अपने घर वालों को, अपने घर पर खर्च किया, वो तो ऐसे गोया कि ज़ाया हो गया, आप तो कब्र में चले जाएंगे, वो माल कहाँ जाएगा, वो माल तो दूसरे खा लेंगे। इससे बेहतर है कि वो अपना माल अल्लाह के घर में इस्तेमाल करें, तो अल्लाह के घर में इस्तेमाल होने वाला माल, आपका सरमाया, आपकी दौलत आपको कब्र में भी नफ़ा पहुंचाएगी, यौम महशर भी नफ़ा पहुंचाएगी। समझ में आ रही है मेरी बात? तो आप खुद भी इसमें ज़रूर हिस्सा डालें, अल्लाह के घर में ज़रूर बिल ज़रूर हिस्सा डालें। हुजूर आका दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब मस्जिद नबवी तामीर फरमा रहे थे तो खुद ईंटें उठा रहे थे आका दो जहां।
بلاک مٹی کے بلاک بنائے جا رہے تھے تو خود آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم اٹھا اٹھا کر آ رہے. تو ایک صحابی تھے, انہوں نے عرض کیا رسول اللہ حضور اینٹیں اٹھا کر آ رہے ہیں. اس نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ وزن نہ اٹھائیں, میں اٹھا کر جاتا ہوں. تو حضور نے فرمایا وہاں بہت ساری اینٹیں پڑی ہیں, جاؤ تم وہاں سے اٹھا لو, یہ میں اٹھا کر لگانے والا ہوں. اتنا ذوق تھا, مسجد تعمیر کرنے کا اتنا شوق تھا. تو یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ یعنی کہ پورے کا پورا خرچہ کر دیں, یعنی کہ پوری چھت لگا دیں, 50-60 لاکھ روپے خرچ ہو جاتے ہیں. تو یہ ضروری نہیں ہے. جتنی اللہ تعالیٰ نے آپ کو توفیق دی ہے, ایک مزدور ہے وہ مزدوری کر کے بھی اپنا حصہ ڈالے نا تو اس سے بھی وہی اجر ملے گا جو زیادہ خرچ کرنے والا ہے. سمجھ میں بات. ایک صحابی تھا, جب آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی راہ میں خیرات کرو, غزوہ پر جا رہے ہیں, مسلمانوں کی مجاہدین کی مدد کرو. حضرت ابوبکر کے بارے میں آپ نے سنا ہے کہ پورا مال لے کر آئے. حضرت فاروق اعظم اپنے مال کا آدھا حصہ لے کر آئے. حضرت عثمان غنی 2 لاکھ درہم پیش کرنے کے لیے حاضر ہوئے. ایک صحابی تھا, غریب مسکین تھا, جس کے پاس پیسہ نہیں تھا, جس کے پاس سرمایہ نہیں تھا, غریب مسکین تھا. تو بڑا پریشان ہوا کہ حضور کا فرمان بھی آیا ہے, کار خیر میں حصہ بھی ڈالنا ہے, اب میرے پاس اتنا سرمایہ تو نہیں ہے کہ آقا کی خدمت میں پیش کروں. تو وہ گیا ایک یہودی کے پاس, اس کے باغ میں پانی مزدوری کرنے کے لیے, پانی باغ کو دینے کے لیے 1 رات کی مزدوری کی. اس نے اسے 2 کلو کھجور دی, 2 سیر کھجور دی مزدوری میں. تو وہ تھیلی پکڑ کر اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا, یا رسول اللہ اور تو کچھ نہیں ہے, یہ 2 کلو کھجور ہے, میری طرف سے قبول فرمائیں. اب یہ تھیلی لے کر آ رہے تھے تو کچھ منافقین بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے دیکھا تو انہوں نے کہا کہ بھائی اب 2 سیر کھجور جو لے کر آیا ہے اس سے قافلہ چلے گا ہی نہیں, جہاد پر مسلمان جائیں گے. اس پر ٹھٹھول کرنے لگے, مذاق کرنے لگے, اس کا ٹھٹھا اتارنے لگے. تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سنا تو حضور نے فرمایا کہ یہ جو مال ملکیت, یہ جو مال غنیمت جمع ہوا ہے, یہ خیر کا مال جمع ہوا ہے, یہ 2 سیر کھجور اس کے اوپر ڈال دو. اللہ کے خدمت میں, اللہ کی بارگاہ میں یہ جتنا بھی مال جمع ہوا ہے اس سے زیادہ بڑھ کر یہ جو محنت مزدوری کر کے اللہ کے کام میں حصہ ڈالنے کے لیے آیا ہے, ان 2 کلو کھجور کی حیثیت اللہ کے بعد اور زیادہ ہے. اللہ اکبر کبیرہ. میرے دوستو, آپ اور آپ کے احباب تمام کو میں دعوت دیتا ہوں کہ اس کار خیر میں حصہ ڈالیں. ایسا نہ ہو کہ وہ مال آپ کی اولاد کھا لے, اس سے بہتر ہے کہ آپ اپنے لیے آخرت کا سرمایہ بنا لیں نا. اپنے لیے, اپنے اولاد کے لیے تو بناتے ہیں الحمدللہ, اپنے لیے بھی تو کچھ تیار کریں نا. حضور نے فرمایا کہ آپ کے لیے وہ ہے جو آپ نے کھایا, پیا اور پہنا, باقی تو دوسرے لے جائیں گے. وہ مال آپ کا ہے جو آپ نے اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا ہے. اور یہ جو اللہ کی راہ میں آپ خرچ کریں گے, آپ اللہ کے گھر پر خرچ کریں گے. آج ہم کہتے ہیں کہ سائیں دعا کریں, گھر میں قرض ہے, بیماریاں ہیں, یہ پریشانی آ گئی ہے. آپ اللہ کے گھر پر محنت کریں, اللہ کے گھر پر خرچ کریں. اللہ وہ رحیم ہے جو اپنے گھر کی خدمت کرنے والوں کے گھروں کو آباد فرما دیتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو زندگی میں موقع عطا فرمایا ہے کہ اللہ کے گھر کی خدمت کریں, اللہ آپ کے گھر کی خدمت فرمائے گا, انہیں آباد فرمائے گا, ان کی پریشانیاں دور فرمائے گا, قرضوں اور مرضوں سے نجات عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور رب کائنات سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اللہ اپنے گھر کی تعمیر کرنے میں ہمت کی توفیق عطا فرمائے, اور ہماری یہ خدمت اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے.